बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। पिछली वीडियो में हमने आपकी जो नज़्म हमद है, जिसके शायर हफीज़ जलंधरी हैं, उसके पहले 4 अशार की तशरीह की थी। उसमें भी अब हम शेर नंबर 5 की तशरीह करेंगे। इसमें भी आप लोगों ने पहले थोड़ा सा हफीज़ जलंधरी का जो है उनके शायरी की खसूसियात बतानी है कि हफीज़ जलंधरी के कलाम में सोज़ो गुदास, मौसीक़ियत, सादगी, इस्लामी रवायात और अक़दार की पासदारी, मिली शान व शौकत और ख़ूबसूरत मंजर निगारी की खसूसियात पाई जाती हैं। आप कादिरुल कलाम शायर थे और पाकिस्तान का कौमी तराना भी हफीज़ जलंधरी ही ने लिखा। तो अब हम शेर नंबर 5 पढ़ते हैं और उसके मुश्किल अल्फाज के मानी और उसकी तशरीह देखते हैं। वही कायनात और उसकी मखलूक़ात का खालिक, नबातातों, जमादातों और हैवानात का खालिक। कायनात क्या है? दुनिया, ये जो जहाँ है, दुनिया है ये कायनात। मखलूक़ात यानी तमाम मखलूक़ात जिसमें नबातात हैं, जमादात हैं, हैवानात हैं, उनका सब का खालिक पैदा करने वाला अल्लाह ताला है। नबातात क्या होता है? ये जो पौधे होते हैं, जड़ी बूटियाँ, सब्ज़ पौधे वगैरह। जमादात बेजान चीज़ें जैसे पहाड़ वगैरह, और हैवानात यानी जानवर। तो इस शेर में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला जो है वो सारी दुनिया का पैदा करने वाला है। इस दुनिया की तमाम मखलूक़ात भी उसी ज़ाते करीम ने पैदा की हैं। कायनात के तमाम इख्तियारात उसी के हाथ में हैं। अल्लाह का कोई शरीक नहीं। हर जानदार और बेजान चीज़ का पैदा करने वाला अल्लाह ताला ही है। बकौल शायर, पहुँचता है हर एक महकश के आगे दौरे जाम उसका, किसी को तिश्ना लब रखता नहीं है लुत्फ़े आम उसका। इरशाद बारी ताला है कि वही अल्लाह है जिसने 6 दिनों में ज़मीन व आसमान तख्लीक किए हैं। तो इस शेर में शायर जो है ये बताना चाहता है कि दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ताला ने बनाई है। वो हर चीज़ का खालिक व मालिक है। वो हर जानदार या बेजान, पहाड़ हों या दरिया, पौधे हों या दरख्त या चरिंद परिंद, हर चीज़ का पैदा करने वाला अल्लाह ताला ही है। इस दुनिया में बेशुमार चीज़ें जो कुछ हमें मालूम है और कुछ हमें मालूम नहीं, कुछ जानदार हैं और कुछ बेजान, कुछ हमारी नज़रों के सामने हैं और कुछ हमारी नज़रों से ओझल हैं यानी हमें नज़र नहीं आती। जो चीज़ भी इस दुनिया में मौजूद है, इसका बनाने वाला एक अल्लाह ही है। तो शेर देखें, सभी कुछ खुदा का बनाया हुआ है, ये गुलशन उसी का लगाया हुआ है, ये आग और मिट्टी, हवा और पानी, सभी कुछ खुदा ही की है मेहरबानी। तो ये थी शेर नंबर 5 की तशरीह। अब शेर नंबर 6 देखें। वही खालिक है दिल का और दिल के नेक इरादों का, वही मालिक है हमारा और हमारे बाप दादों का। खालिक यानी पैदा करने वाला, बनाने वाला। नेक इरादा, अच्छा इरादा या अच्छी नीयत। मालिक यानी हकीकी बादशाह। बाप दादा, आबाओ अजदाद यानी जो हमारे बुजुर्ग जो गुजर गए। तो इस शेर में अल्लाह ताला की हकमियत बयान करते हुए शायर कहता है कि अल्लाह ताला हमारे हर इरादे से वाकिफ़ है। हमारे दिलों में जो भी ख्याल पैदा होता है वो अल्लाह ताला की मर्ज़ी से पैदा होता है। अगर हम दिल में किसी नेक काम का इरादा कर लें तो हमें जान लेना चाहिए कि इस नेक काम की जो तहरीक है वो हमें अल्लाह ताला ही की जानिब से है। अल्लाह ताला ही हमें नेकी के कामों की तरफ राग़िब करता है। अल्लाह ताला ही हमें पहचानता है और हमारे दिल के इरादों को भी वो अच्छी तरह जानता है। अल्लाह ताला चाहता है कि इंसान जो है वो अपनी बख्शिश का सामान करे। इसके लिए वो अपने प्यारे बंदों को नेक काम करने के लिए हर वक्त तैयार करता रहता है और इन नेक कामों के लिए आसानियाँ भी अल्लाह ताला ही मुहैया करता है। अगर हम दिल में किसी नेक काम का इरादा करें तो हमें जान लेना चाहिए कि इस नेक काम की जो तहरीक है वो हमें अल्लाह ताला ही की जानिब से होती है। तो इरशाद बारी ताला है कि वही अल्लाह है जिसने तुमको बनाया है और तुम्हारे लिए कान, आँखें और दिल बनाया। बेशक अल्लाह इंसान और इसके दिली इरादों के दरमियान में हाइल हो जाता है। बकौल शायर, ये सब आयाते इलाही हैं, ज़रा गौर से देख, उसकी फिर हम बयां कर उसी खालिक को पुकार। शायर ये नुक्ता समझाना चाह रहे हैं कि बारी ताला जो आज की नस्ल का खालिक है वही हमसे पहले पैदा होने वाले तमाम इंसानों का खालिक था। यानी मौजूदा और गुज़रे हुए तमाम इंसान यानी हमारे बाप दादा सब उसकी मखलूक़ात हैं।
ہمارے دل میں جو جتنے بھی نیک خیالات پیدا ہوتے ہیں اور اچھے ارادے، وہ سب اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہی پیدا ہوتے ہیں، جس کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ سورہ بقرہ میں اسی لیے ارشاد ہے، اے لوگو بندگی کرو اپنے اس رب کی جس نے تم کو بھی پیدا کیا اور ان کو بھی جو تم سے پہلے گزر چکے۔ یہ تھی شعر نمبر 6 کی تشریح۔ اب ہم دیکھتے ہیں شعر نمبر 7۔ شعر نمبر 7 ہے جو اس نظم حمد کا آخری شعر بھی ہے۔ بشر کو فطرت اسلام پر پیدا کیا جس نے، محمد مصطفیٰ کے نام پر شیدا کیا جس نے۔ بشر کا مطلب ہوتا ہے انسان، یعنی حضرت آدم کی اولاد۔ فطرت اسلام، اسلام کے اصول۔ شیدا کا مطلب ہوتا ہے قربان یا فدا ہونا۔ تو اس شعر میں جو شاعر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ خدائے بزرگ و برتر ہی ہے جس نے انسان کو پیدا کیا، اسے اسلام کے اصولوں پر چلنا سکھایا، کائنات کے جتنے بھی اسرار و رموز ہیں یعنی چھپی ہوئی چیزیں ہیں ان سے انسان کو واقفیت دلائی۔ وہی کائنات کا خالق ہے، انسان اس کے بتائے ہوئے راستوں پر چلتا ہے اور زندگی سے لطف اٹھاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہی تخلیق کی ہے۔ وہ خود کہتا ہے کہ اگر میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تخلیق نہ کرتا تو یہ کائنات بھی نہ ہوتی۔ اللہ تعالیٰ خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت محبت کرتے ہیں۔ شعر دیکھیں، حوالہ شعر: سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روح محمد بنایا گیا، پھر اس نور سے لے کے کچھ روشنی بزم کون و جہاں کو سجایا گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا شدائی بنایا ہے، یعنی محبت کرنے والا، ان پر فدا ہونے والا۔ تو انسان آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتا ہے کیونکہ یہ جو دنیا ہے یہ انہی کے لیے بنائی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان کے دل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت رکھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کی حیثیت سے بھی ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کریں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اگر تم کو مجھ سے محبت کا دعویٰ ہے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا۔ تو یہ تھے آپ کی جو ہے نظم حمد کے 7 اشعار کی تشریح۔ اب ہم اس کا مرکزی خیال دیکھتے ہیں۔ اگر آپ کو تشریح آتی ہے تو مرکزی خیال لکھنا مشکل نہیں ہے۔ مرکزی خیال کیا ہوتا ہے کہ شاعر جو ہے وہ ایک خیال لے کر اسی پر پوری نظم لکھ دیتا ہے۔ تو اس نظم میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ سے ساری دنیا کو پیدا کیا ہے، وہی ہر چیز کا خالق اور مالک ہے۔ اس دنیا اور آسمان کا سارا نظام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اس نے انسان کو اسلام کی فطرت پر پیدا کیا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر قربان ہونے کا جذبہ ہمارے دلوں میں رکھا ہے۔ تو یہ مرکزی خیال ہے، آپ لوگ خود سے بھی لکھ سکتے ہیں، 3-4 لائنیں آپ خود سے لکھ سکتے ہیں۔ اب ہم اس کی مشق کے سوالات کے جوابات دیکھتے ہیں۔ پہلا سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات کون سا لفظ کہہ کر بنائی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ کن کہہ کر یہ ساری کائنات بنائی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کن یعنی ہو جا، اور فیکون یعنی ہو گیا۔ تو یہ لفظ اللہ تعالیٰ کی قوت تخلیق کو ظاہر کرتا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کو کن نعمتوں سے نوازا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو لامتناہی یعنی نہ ختم ہونے والی نعمتوں سے نوازا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورج بنا کر بزم جہاں کو رونق بخشی، ہوا، پانی، آگ، مٹی، پھل پھول، سبزیاں، اناج، پہاڑ، دریا، سمندر، ہاتھ پاؤں، بصارت یعنی جس ہم دیکھتے ہیں، گرمی، سردی، روشنی، تاریکی، عقل اور علم، یہ سب جو نعمتیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بنائی اور ہمیں ان سے نوازا ہے۔ سوال نمبر 3 دیکھیں، اجالے، اندھیرے اور خشک و تر کس کے مظاہر ہیں؟ اجالے، اندھیرے اور خشک و تر اللہ تعالیٰ کی قدرت کے مظاہر ہیں۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں رنگا رنگی پیدا کر دی ہے، روشنی بھرا دن ہو یا گھوپ اندھیری رات، موجیں مارتے سمندر ہو یا ہموار میدانی علاقے، ان سب میں اللہ تعالیٰ کے مظاہر ہیں۔ انسان کو کس فطرت پر پیدا کیا ہے؟ یہ سوال نمبر 4 ہے۔ انسان کو اسلام کی فطرت پر پیدا کیا ہے جو دراصل اللہ ہی کی فطرت ہے، اسی لیے اسلام کو دین فطرت کہا گیا ہے۔
اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین بھی اسلام ہی ہے۔ تو یہ تھے آپ کی نظم حمد کے سوالات کے جوابات اور تشریح ہم نے کی ہے پہلے۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو کچھ سمجھ نہ آئے تو وہ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔